आऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामईन ग्रामी, मैं आमिर इमदाद हुसैन हाशमी झंडीर आपकी खिदमत में जिस वीडियो का रिव्यू लाया हूँ वो है 15 अगस्त से लेकर 31 अगस्त 2025 कैसे रहेंगे ये 4 बुर्ज कौस, जद्दी, दिल्लो, हौद, सैजिटेरियस, कैप्रिकॉर्न, एक्वेरियस एंड पाइसेस। हाउ दे पास दीज 15 डेज ऑफ लाइफ 2025। तो ये कैसे गुजरेंगे इनके ये 15 दिन। तो चलिए चलते हैं सबसे पहले बुर्ज कौस की तरफ, सैजिटेरियस, जो कि मेरा भी ज़ाती बुर्ज है। तो सैजिटेरियस वालों, आपकी शख्सियत हैसियत बुलंद रहेगी। आप सियासी, समाजी, मजहबी हलकों और तकरीबात की जान रहेंगे। लोग आपके गर्विदा आशिक होंगे। अगर लोगों के साथ कोई आपका राजीनामा या कोई जिद वलद का काम हो और फंसा हुआ तो इस वक्त आप निकाल सकते हैं। इसके अलावा आपके ख़ानदान में जो शैतान लोग थे अब उनको लगाम मिलेगी, उनकी मुदाखलतकारी बंद हो जाएगी और शायद आपका ख़ानदान फले फूलेगा और ख़ानदान में नए लोगों की आमद भी शामिल है। आपकी सवारी बालियाब होगी। अगर आपकी सवारी गुम हो चुकी है तो वो सवारी भी आपकी बालियाब हो सकती है। इसके अलावा ज़मीन जायदाद की ख़रीद व फ़रोख्त आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद होगी। अगर आप ज़मीन ख़रीदना चाहें या बेचना चाहें, यह आपके लिए बहुत अच्छा है। आप किराए के मकान से घर के मकान में कौस बुर्ज वालों आ सकते हो। खबरदार बुर्ज कौस वालों, आपको दौलत का नुकसान आ सकता है, आपकी चोरी हो सकती है, डाका लग सकता है आपको। तो इसलिए आप अपना माल लेकर अपने साथ मत चलना, वरना आपको नुकसान आ सकता है। और इसके अलावा आपके ज़राए आमदनी, जैसे कि ठीक है भट्ठा है, भाना है, खेत है, दुकान है, तो इसमें भी चोरी होने, आग लगने या इस तरह के मसलन वाक़यात आने का खदशा है। तो आप इंसान हत्तल विस्वा जितना उसकी ताकत है वो एहतियात करे तो बहुत बेहतर है। आखिर में जो बताएंगे सदक़ात बताएंगे तो वो सदक़ात भी करो तो बहुत अच्छा है। इसके अलावा जो दूसरा ख़तरा है वो है आपके हादसे का। कौस बुर्ज वालों, आपके हादसे का खतरा है, कहीं जान न चली जाए हादसे में। हादसा बड़ा मुहीत होता है। हादसा आसमानी बिजली गिरना हादसा है, दीवार के नीचे आना, दीवार के ऊपर से गिरना, बुलंद मकाम से गिरना, पहाड़ से गिरना, सियारा सद्दा होना, यानी एक्सीडेंट जैसे बोलते हैं मोटरसाइकिल कार का। तो ये जो है ना सब हादसे हैं। छित्ते कुत्ते का पट लेना, काट लेना, बावले कुत्ते का, रेबीज़ का और सांप का काट लेना, सब हादसात में। तो रसूल अल्लाह ने फरमाया कि अगर किसी को हादसे का खतरा हो तो वो ज़र दकीक का पत्थर पहने तो उसका हादसा नहीं होगा। तो ठीक है, ये तो आपकी मर्ज़ी की बात है। अब लेकिन सैजिटेरियस वाले आपके हादसे का खतरा है। अजीज रिश्तेदार, ससुराल रिश्तेदार, बहन भाई आपके साथ लड़ते हुए नजर आते हैं, तो ये आप एहतियात करें। बुर्ज कौस वालों की हामला खवातीन को कोई खतरा नहीं, जच्चा बच्चा महफूज रहेंगे, बे औलाद को औलाद होगी और जवान औलाद के जुमला मसाइल, जा मंगनी, शादी सब हल होंगे। आपकी मोहब्बत आपका साथ देगी, आपकी किस्मत बुलंद रहेगी। प्राइज बॉन्ड, लॉटरी, सट्टा जुआदार के कामों में लें तो आपका कोई बड़ा इनाम निकल सकता है। लेकिन हासिल दुश्मनों से होशियार हो, वो आपकी चोरी करने के चक्कर में है। कौस बुर्ज वाला, खुफिया दुश्मन आपके दफ़ा होंगे, एमिग्रेशन के मसाइल हल होंगे। अगर आप वतन वापस आ रहे हैं गैर मुल्क से तो अभी आपके मसले हल हो जाएंगे, अखराजात कंट्रोल होंगे। साया, जादू, इस किस्म के नजरियात जो है ना वो आप पर बंद हो जाएंगे। मादी के केस जो रीओपन होकर आपके बदनामी का बहस बन रहे थे वो भी बंद हो जाएंगे। अब आप 16 से लेकर 21 तारीख तक आप दुरुस्त रहेंगे। बीमार हैं तो सेहत मिलेगी, मुलाजमती तरक्की मिलेगी, अगर सरकारी नौकरी या तबादला चाहते हैं तो मिल जाएगा। और फिर आपके दोस्त अब आप साथ देंगे, कारोबारी फायदे मिलेंगे, ख्वाहिशात दिल पूरी होंगी। लेकिन 22 से लेकर 31 तक इसमें खतरा है। दोस्त अब आप साथ नहीं देंगे, दिल ख्वाहिशात दिल पूरी नहीं होंगी। जो आपने पहले माल खरीद रखा है कारोबार के लिए वो नुकसान देगा और आप बीमार हो सकते हैं। फ़राइज़ मंसूबी पर तवज्जो ना देने से आपकी नौकरी जा सकती है। अफसरान बाला, हकाम बाला 22 से लेकर 31 आपसे नाराज़ हो सकते हैं। तो
آپ کی میاں بیوی کے تعلقات زبردست رہیں گے. اگر لڑائی تھی، نوبت طلاق تک تھی، جھگڑے طلاق ہونے والے تھے، نکاح ٹوٹنے والے تھے، تو اب راضی نامہ ہوگا. اس میں اپنے قول فعل تحریر تقریر میں احتیاط کریں، ایک دوسرے کی عزت کریں. تو آپ سیکریٹریٹ والے اپنی میاں بیوی کے تعلقات کو بچا سکتے ہو. میاں بیوی کے تعلقات میں کسی تیسرے کی مداخلت نہ ہونے دو، چاہے وہ آپ کی بہن ہو، ماں ہو، کوئی بھی ہو. تو اس وجہ سے آپ، ورنہ آپ کے درمیان علیحدگی طلاق ہو سکتے ہیں. لیکن اب اس دوران یہ 15 دن آپ کے لیے بہت بہتر ہیں راضی نامے کے لیے. جو شادی جن کی نہیں ہوئی ان کی شادیاں ہو سکتی ہیں، دوسری شادی والے بھی کامیاب ہو سکتے ہیں، اور جن کی نکاح شادیاں طے تھیں الحمدللہ ان کی ہو جائیں گی. کاروبار اچھا رہے گا، کوس برج والوں کا بلند رہے گا. کاروباری فیصلے ٹھوک کر کریں، نیا کاروبار جاری کاروبار میں سرمایہ لگا سکتے ہیں. آپ کی زندگی پر موت کے بادل ہٹ جائیں گے اور آپ کے کاروباری فائدے ملیں گے. وراثتی جائیداد سے فائدہ ہوگا. وراثتی مقدمات، انشورنس کلیم کے مقدمات آپ کے حق میں ہوں گے. بے گناہ کہہ دیں تو رہائی ملے گی. لیکن اسی سلسلے میں آپ نے احتیاط کرنا ہے 30-31 کو کہ سب الٹ ہو سکتے ہیں. اس کے بعد آپ کے بیرون ملک جانے کے راستے کھلے ہیں. آئی ٹی کا کاروبار کرنے والے، مقابلے کا امتحان دینے والے درست رہیں گے اور ماں کی صحت درست رہے گی. حج زیارت پر جانے کا موقع ملے گا. اور کوئی فری لانسنگ کا کاروبار یا نیٹ کا کاروبار کرتے ہیں تو بھی وہ کامیاب نظر آتے ہیں. تو یہ تھی کوس کی پریڈکشن. اب چلیے چلتے ہیں برج جدی کی طرف. جدی برج والوں، آپ کی شخصیت، حیثیت ڈاؤن رہے گی. آپ کے لیے بہت خطرہ ہے. لوگ آپ سے خامخواہ لڑیں گے. اس لیے آپ کو نصیحت ہے کہ آپ ناپسندیدہ جگہ اور ناپسندیدہ لوگوں سے ملیں ہی نہ. اور پورا یہ جو نا نومبر تک آپ پر جو ہے نا یہ برے اثرات ہے. 28 نومبر تک آپ کی دولت کا نقصان پہ نقصان آ سکتا ہے، پیسے کا. اس لیے جو بھی آپ نے جمع پونجی کی ہوئی تھی، پچھلے آپ کے ماہ اچھے گزرے، وہ آپ کے ضائع ہو سکتے ہیں. مالی دھوکہ ہو سکتا ہے، مالی فراڈ ہو سکتا ہے، آپ کی چوری ہو سکتی ہے. جدی برج والوں ہوشیار رہنا. شخصیت، حیثیت، دولت، ذرائع آمدنی آپ کے متاثر ہے. بہت خطرہ ہے اس میں، تو ہوشیار رہنا. آپ کے عزیز رشتہ دار، سسرال رشتہ دار، بہن بھائی آپ کا ساتھ دیں گے اور آپ کے حادثے کا خطرہ بھی نہیں ہے. اندرون ملک سیاسی، سماجی، اقتصادی سفروں میں آپ کو کامیابی ہے. خفیہ دشمن دفع ہوں گے. امیگریشن کے مسائل حل ہوں گے. اخراجات کنٹرول ہوں گے. ماضی کے کیس ری اوپن ہو کر جو آپ بدنامی کا باعث بن رہے ہیں وہ دب جائیں گے. سایہ جادو کے اثرات بھی آپ پر ختم ہو جائیں گے. آپ کے خاندان میں جو شیطان لوگ تھے اب ان کو لگام ملے گی. خاندان پھلے پھولے گا. نئے خاندان میں نئے لوگوں کی آمد اور نئے مہمان آئیں گے. آپ کی سواری بازیاب ہو سکتی ہے. اگر چوری ہو گئی تھی، خراب ہے تو بن سکتی ہے اور نئی سواری کا حصول ممکن ہے. زمین جائیداد کی خرید و فروخت آپ کر سکتے ہیں اور زمین جائیداد کی خرید و فروخت کے لیے یہ اچھا موقع، یہ آپ کے لیے انویسٹمنٹ کا بہترین ٹائم ہے. دوستو اب آپ ساتھ دیں گے، کاروباری فائدے ملیں گے. خواہشات دل آپ کی پوری ہوتی نظر آتی ہیں. حاملہ خواتین کو 16 سے لے کر 21 تک کوئی خطرہ نہیں ہے اور جوان اولاد کے بھی مسائل ہوں گے. بے اولاد کو اولاد ہو سکتی ہے. کاروبار بلند رہے گا تو یہ عرصہ کاروبار کے لیے بھی بہتر ہے. جو کاروباری فیصلہ کرنا کر سکتے ہو، نیا کاروبار کر سکتے ہو، جاری کاروبار میں سرمایہ لگا سکتے ہو. لیکن جلد یہ الٹ ہو جائے گا 22 سے لے کر 31 تک. کاروبار میں نقصان ہوگا. حاملہ خواتین کو خطرہ ہوگا. بے اولادی آ سکتی ہے. جوان اولاد کے مسائل بھی الجھ سکتے ہیں. محبت ٹوٹ سکتی ہے، منگنی ٹوٹ سکتی ہے. تو یہ خیال رکھیں. آپ کے بیمار ہیں تو جدی برج والوں شفا ملے گی. آپ کو سرکاری نوکری مل سکتی ہے. تبادلہ کرا سکتے ہیں. کام کی جگہ اور آفس میں حکام بالا، افسران بالا آپ کا ساتھ دیں گے. بیرون ملک جانے کے راستے کھلے ہیں. ماں کی صحت درست ہوگی. مذہب میں دلچسپی ہوگی. آپ کے بیرون ملک اگر کوئی تعلیم حاصل کرنا چاہتا ہے یا مقابلے کے امتحان دینا چاہتا ہے تو بھی کامیاب نظر آتا ہے. میاں بیوی کے تعلقات زبردست رہیں گے. 16 اور 18 جو ہے نا شرف کمر لگا ہوگا تو بہت اچھے حالات ہیں. اور پھر اس دوران شادی بھی ہو سکتی ہے. دوسری شادی والے بھی کامیاب ہیں. خبردار یہی حالت 30-31 تاریخ کو بگڑ جائے گی. یہ بہت برے دن ہے 30 اور 31. آپ کی میاں بیوی کے درمیان لڑائی آ سکتا ہے. میاں بیوی کو بیوی میاں کو قتل کر سکتے ہیں. لہذا اپنے قول فعل تحریر تقریر میں 30 اور 31 کو احتیاط کرنا. منگنیاں، شادیاں، نکاح بھی ٹوٹ سکتے ہیں اور شراکتی کاروباری دوست بھی ٹوٹ سکتے ہیں. شراکتی کاروبار علیحدہ ہو سکتا ہے. آپ کی جدی برج والوں آپ کی زندگی پر چاہے موت کے بادل ہٹ جائیں گے. آپ کے کاروباری فوائد ملیں گے. کاروباری مالی معاہدات طے ہوں گے.
कर्जा की हसूली वसूली अदायगी आसान होगी, डूबी रकम वापस होगी, अगर बेगुनाह कह दें तो रिहाई मिलेगी। तो ये थी प्रोडिक्शन बुर्ज जद्दी वालों की। चलिए चलते हैं अब हम बुर्ज दिल्लू की तरफ। खबरदार दिल्लो बुर्ज वाले, आपकी शख्सियत हैसियत 0-100 पर रहेगी। नापसंदीदा लोगों और नापसंदीदा जगह पर मत जाना, वरना आपको ठोक के रख देंगे। याद रखना, जद्दी बुर्ज वाले तो चलो हाथ जोड़ी करके निकल जाते हैं, उनकी भी शख्सियत हैसियत खराब है। जद्दी बुर्ज वाले डरपोक होते हैं और आपके अंदर जबान है, चर्ब जबान हो, मोटिवेट स्पीकर हो, बोलने से लोगों में गुस्सा आएगा, वैसे आपके साथ तपे हुए हैं तो ठोक के रख देंगे आपको। याद रखना दिलो बुर्ज वालों, आपकी शख्सियत हैसियत मुतासर है, लोग आपसे नफरत कर रहे हैं, इसलिए नापसंदीदा लोगों नापसंदीदा जगहों पर मत जाना। इसके अलावा आपके खुफिया दुश्मन आपके पीछे पड़े हुए हैं, क्या खाते हो, क्या पीते हो, क्या उठते हो, क्या बैठते हो, कहाँ जाते हो। इसलिए इट इज स्पेशली एडवाइस फॉर यू टू डाइट नॉट गो आउट फ्रॉम योर हाउस एट अ लेट नाइट। कभी आपने रात को जो है ना देर से घर से बाहर नहीं निकलना, ना घर से बाहर रहना है। तो ये आपके लिए स्पेशली एडवाइस है कि आप वरना मारे जाओगे, कत्ल हो जाओगे। याद रखना ये बात, क्योंकि लोगों का टेम्पर आपके खिलाफ ऑटोमेटिक है। यहां तक कि आप चेक कर लेना बहन भाई इधर उधर आवाम को, वो आपके साथ टपे हुए हैं। आपके पास साया जादू के साथ आ सकते हैं, आपका मैदा और हार्ट और सांस का मसला आ सकता है, आपको फूल जाएगा। तो इसलिए एहतियात करना। आप बैरून मुल्क हैं तो बदरिया साजिश आपको वतन वापस कर देंगे, इसलिए एहतियात करना। कॉल फैल तकरीर में अखराजात बढ़ सकते हैं और फिर जो है ना माजी के केस रीओपन होकर आपके लिए बदनामी का बहस मान सकते हैं, इसलिए बहुत एहतियात करना। अगर कोई केस है ले देकर दफा करना। बुर्ज दिल्लू वाले, आपको दौलत की आमद है, मुफ्त दौलत हाथ लग सकती है, राह चलते दौलत मिल सकती है, लेकिन इस दौलत की वजह से लोग हसद कर रहे हैं, दुश्मन भी आपके पीछे हैं। तो ख्याल रखना, आपका चोरी डाका तो लाजिम लगाएंगे ना आप पर। दौलत साथ लेकर मत चलना, वरना डाका लग जाएगा। कीमती मोबाइल साथ लेकर मत चलना, इसलिए डाका लग जाएगा। दोस्त अहबाब आपका साथ दे रहे हैं, कारोबारी फायदे आपको मिलते नजर आते हैं। जो कारोबार वो जो आपने माली में इन्वेस्ट कर रखी थी, स्टोर जैसे कर लेते हैं लोग, तो मिलता है, ख्वाहिशातें तो पूरी होंगी। आपके अजीज रिश्तेदार ससुराल रिश्तेदार बहन भाई आपका साथ दे रहे हैं। अंदरून मुल्क का दिल्लू बुर्ज वालों, आपके हादसे का खतरा नहीं है। इब्तदाई तालीम हासिल करने बच्चे भी इब्तदाई तालीम हासिल करेंगे और बहन भाई ससुराल रिश्तेदार आपका साथ देंगे। कारोबार आपका ज़बरदस्त रहेगा, कारोबारी फैसले ठोकर करें, कारोबारी लेन देन आप ज़बरदस्त कर सकते हैं। जारी कारोबार में सरमाया लगा सकते हैं, नया कारोबार कर सकते हैं, कारोबार को एक शहर से दूसरे शहर, एक मुल्क से दूसरे मुल्क तक भी लेकर जा सकते हैं, फले फूलेगा। आपके खानदान में शैतान लोग रुक जाएंगे, लेकिन थोड़ा अरसा। आप नई सवारी ले सकते हैं, लेकिन कहाँ तक, 15 से लेकर 21 तक। आप ज़मीन खरीद फरोख्त कर सकते हैं 15 से 21 तक। बैरून मुल्क जा सकते हैं 15 से 21 तक। माँ की सेहत हो दुरुस्त हो सकती है 15 से 21 तक। कानूनी उलझन से निकल सकते हो 15 से 21 तक। आला तली मुकाबले का इम्तहान देने वाले लड़के भी ऐसे 15 से अपना 21-22 तक ये जो ना दुरुस्त रहेंगे। लेकिन 22 से लेकर 31 तक आप बैरून मुल्क जाने के रास्ते बंद हो जाएंगे। फ्रीलांसिंग का कारोबार करने वाले नुकसान में रहेंगे। मुकाबले के इम्तहान आला तलीम हासिल करने वाले नाकाम हो सकते हैं। खानदान में लड़ाई झगड़ा आ सकता है, सवारी चोरी हो सकती है और ज़मीन जायदाद की खरीद नुकसान देगी। दिल्लू बुर्ज वालों की हामला खवातीन को कोई खतरा नहीं, बच्चा बच्चा महफूज रहेगा। जवान औलाद के मसाइल जुमला हल हैं, जॉब मंगनी शादी ये वगैरह। आपकी मोहब्बत आपका साथ दे रही है, आपकी मनपसंद मंगनी हो सकती है। किस्मत बुलंद रहेगी, प्राइज बॉन्ड लॉटरी सट्टा जुआंदा के हिस्सा ले तो आपका कोई बड़ा इनाम निकल सकता है। जिंदगी भर चाहे मौत के बादल हट जाएंगे, माली मुआहदा तय होंगे, जो भी रकम वापस होगी, कर्जा की वसूली अदायगी आसान होगी, इसलिए माली मुआहदात भी कर सकते हैं। बेगुनाह कैद हैं तो रिहाई मिलेगी, बीमार हैं तो सेहत मिलेगी, लेकिन 16 से लेकर 29 तारीख तक मुलाजमती तरक्की मिलेगी, कारोबारी फ़ायदे मिलेंगे। काम की जगह दफ्तर में अफसरान आला हकाम बाला आपसे राज़ी रहेंगे। मियाँ बीवी के ताल्लुकात दुरुस्त रहेंगे। अगर लड़ाई झगड़ा साथ नौबत तलाक तक थी तो आप राज़ीनामा हो गए 15 दिनों में। आप कोशिश करें मियाँ बीवी के कौल फैल तकरीर में एहतियात करें। जिनकी निकाह शादियाँ मंगनियाँ तय थी हो जाएंगी, जिनकी शादियाँ नहीं हुई शादियाँ हो जाएंगी, जिनके दूसरी शादी वाले भी कामयाब नजर आते हैं। तो ये थी प्रोडिक्शन बुर्ज दिल्लो की। चलिए चलते हैं आखिरी बुर्ज हौत की। हौत बुर्ज वालों, आपकी शख्सियत हैसियत बुलंद रहेगी, लोग आपके गर्विदा आशिक दीवाने नजर आते हैं। इसके अलावा
आपका कारोबार बुलंद रहेगा, कारोबारी फैसले ठोक कर करें। इसके अलावा आपकी दौलत की आमद है, आपके पास पैसा आता। बहुत बुरे वालों, आपके पास पैसे की आमद ही आमद है, लेकिन ख्याल करना आपके खुफिया दुश्मन आपके पीछे पड़े हैं, वो कहीं आपकी दौलत को नुकसान न पहुंचा दें, ज़राए आमदनी को आग न लगा दें। ख्याल करना, हसद कर रहे हैं वो आपके साथ। बहुत बुरे वालों, आपकी आमद और कारोबार की तरक्की देखकर आपके पास दौलत की आमद ही आमद है, आपके बैरून मुल्क जाने के रास्ते खुले हैं। आईटी का कारोबार करने वाले, मोटिवेट स्पीकर, बोल कर कमाने वाले, यूट्यूबर ये वगैरह, वो बहुत पैसा कमाते हुए नजर आते हैं। इसके अलावा माँ की सेहत दुरुस्त रहेगी, कानूनी उलझनें सुलझ जाएंगी और बैरून मुल्क जाने के रास्ते खुले होंगे। मुकाबले का इम्तिहान और आला तालीम हासिल करने वाले लड़के कामयाब हैं। आपके अंदरून मुल्क हादसे का ख़तरा नहीं है। अजीज़ रिश्तेदार, ससुराली रिश्तेदार, बहन भैया आपका साथ देंगे, लेकिन कुछ अर्सा 15 से लेकर 21 तारीख तक आपकी ज़िंदगी पर छाए मौत के बादल हट जाएंगे। 15 से ये 15 से लेकर 21 तारीख तक बेगुनाह कैद हैं तो कैद से रिहाई मिलेगी 15 से 21 तारीख तक। लेकिन ये सब उलट हो जाएगा जब 22 तारीख से 31 तारीख ये एक 8-9 दिन का सफ़र काटोगे तो आपका हादसा हो सकता है। अजीज रिश्तेदार, ससुराल रिश्तेदार, बहन भाई नाराज़ हो सकते हैं, बेगुनाह कैद हो सकते हो, और इसके अलावा आपकी रकम डूब सकती है, कर्जे में आप डूब सकते हैं, और कोई आपके साथ माली धोखा करके भाग भी आएगा। तो ये एहतियात करना। फिर आपके ख़ानदान में जो शैतान लोग थे आप दफ़ा हो जाएंगे, ख़ानदान फले फूलेगा, ख़ानदान में नए लोगों की आमद है, नए मेहमान आ रहे हैं, और आपकी सवारी जो बादियाब होगी, अगर चोरी हो गई थी ख़राब है तो बन जाएगी। नई सवारी अगर ख़रीदना चाहते हैं तो बेहतरीन टाइम है। मियाँ बीवी के ताल्लुकात दुरुस्त रहेंगे। नौबत तलाक तक थी, लड़ाई झगड़े से तो अब राज़ीनामा हो जाएगा। जिनकी शादियाँ नहीं उनकी शादियाँ हो जाएंगी, दूसरी शादी वाले भी कामयाब नज़र आते हैं, और जिनकी शादियाँ मंगनियाँ तय थी वो आराम से हो जाएंगी। हौत बुर्ज वालों, आपके हामला ख़वातीन को कोई ख़तरा नहीं है 16 से लेकर और जो ना ऐसे समझ लो 29 तारीख तक। औलाद के जुमला मसाइल हल होंगे, उनकी जॉब, मंगनी, शादी, बे औलाद को औलाद होगी, आपकी मोहब्बत आपका साथ देगी, मोहब्बत आपका साथ देगी, किस्मत आपका साथ देगी, और मोहब्बत के साथ आपकी मंगनी भी हो सकती है, और आपका कोई बड़ा इनाम भी निकल सकता है। बीमार हैं तो सेहत मिलेगी, और कारोबारी तरक्की मिलेगी, मुलाजमती तरक्की मिलेगी। अफसान बाला, हुकाम बाला आपके काम से, दफ्तर और घर की जगह जहाँ भी आप काम करते हैं खुश हैं। आप सरकारी नौकरी लेना चाहें तो ले सकते हैं, और आपकी सरकारी नौकरी की तरक्की रुकी थी वो भी आपको मिलती नजर आती है। खबरदार अब बुर्ज हौत वालों, आपके खुफिया दुश्मन आपके पीछे पड़े हैं, वो आपको दिन के तारे दिखा सकते हैं, इसलिए आप उनसे एहतियात करें। उनकी साजिशों का जवाब साजिशों से दें, अक्ल से दें। वो आपके पीछे लगे हुए हैं और आपके दोस्त उनका साथ दे रहे हैं। दोस्त आपके खौ पकाऊ और बेवफा आस्तीन मार दोस्त हैं, आस्तीन के सांप हैं, इसलिए दोस्तों से दूर रहो, फासला रखो। जो बेएतबार हैं उन पर कभी एतबार ना करो। ख्वाहिशात दिल पूरी ना होंगी, कारोबारी फ़ायदे ना मिलेंगे। बैरून मुल्क हैं तो वतन को वापस की राह आपको दिखा सकते हैं, इसलिए बहुत एहतियात करें। आप मादी के केस रीओपन होकर आपकी बदनामी का बहस बन सकते हैं। इसके अलावा आपके अखराजात बढ़ सकते हैं। तो ये थी बुर्ज हौत वालों की प्रेडिक्शन। आखिर में मैं आपको ये कहूँगा कि ये जो रिजतें हैं इंसान को डरा देती हैं, तो इसका हल है कि आप सदका दें। दाल मूंगी, दाल मसरी, बाजरा, सूरजमुखी, चावल, टोटा, इन 5 चीज़ों को, बाजरा, इन 5 चीज़ों को मिलाकर देखो, दाल मसरी, दाल मूंगी, बाजरा, सूरजमुखी, चावल, टोटा। असल में मैं हेजिटेट हो गया था कि एक बंदे ने मुझे कमेंट्स किया कि यार कभी दाल मूंगी और दाल मसरी के अलावा और भी कोई चीज़ बता दिया करो। तो माई डियर रिस्पेक्टेड, ये जो ना आसान सदके हैं, अगर आप देना चाहते हैं तो दाल मसरी की जगह आप गोश्त कर दें, और शरबत जो ना नोरिस का या किसी चीज़ का ये फिर दे दें। मतलब ये जिस रंग की है इस रंग की कोई और जिन्स भी आप मिला सकते हैं। तो इट इज़ स्पेशली फॉर यू टू डैट कि कीप इन योर मैन टू सेक्रीफाई मीट। ये आपकी मर्जी की बात है कि आप जो चीज़ भी देना चाहें। हम आसान करके बताते हैं कि आम हैसियत के बंदे से लेकर हमारी हैसियत और हमारी हैसियत से लेकर ऊपर की हैसियत सब जो है ना वो सदका कर सकें। अगर हमारे लिए तो कोई मसला नहीं है 1,00,000 2 लाख खर्चा कर देना या किसी सदका या खैरात कर देना, लेकिन उनके लिए मसला है जो नीचे वाले लोग हैं। आप उनकी सोचें ना, जो अल्लाह ताला ने हमें तो बहुत बड़ी नेमतों से नवाज रखा है,
اور نیچے والے جو لوگ ہیں جو کچھ نہیں کر سکتے، وحد مرا جا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اندی صحابہ وکلم انا معافی تفیق اللہ رب انا معافی تفیق اللہ رب صحابہ کلم یا رسول اللہ کیف انت معافی تفیق اللہ رب انت معافی تفیق اللہ رب اتی ہمیں انا یا طریق ہمیں راستہ بتاؤ یا رسول، تو قال رسول اللہ کہ اتی صدقہ کہ صدقہ عطا کرو۔ تو ایک بندے نے کہا کہ جیسے وہ مجھے اس نے کہا ہے کہ دال مونگے دال مسجد، اس نے کے علاوہ بھی کوئی چیز بتائے گا، تو انہوں نے کہا کہ کتنا صدقہ دیں؟ قال رسول اللہ کہ زمین سما گلیل کہ زمین اور سامان دے دو تو صدقہ حالہ مہ کفایا حالہ گلیل اندکم اللہ، تو اللہ کے نزدیک یہ بہت تھوڑا صدقہ ہے۔ تو قال صحابہ نے کہا یا رسول اللہ تی طریق کیف ان صدقی، واحد نفر ہوا فی موجود بلال والثانی ہوا نفر فی موجود میسم تمار ہوا فی نفر مسکین وکلم یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ انتم عارفان دیکم وحد گتما حد تمر انا عش سوی صدقہ، تو قال رسول اللہ سوی صدقہ قلیل صدقہ یا رسول اللہ کلم، تو میسم تمار اور بلال کے کہنے پر رسول اللہ نے کہا کہ اتی وحد حبا کہ ایک دانہ صدقے کا دے دو۔ تو وہ میرے بھائی میرے اس میں کیا قصور ہے؟ صدقہ تو ریکمینڈڈ ہو کر اللہ اور اس کے رسول کی طرف آیا ہے، اور میں تو آپ کو انا تو وما علینا الا البلاغ المبین، میں تو پہنچانے والا ہوں، تو آپ کیسے کہہ سکتے ہیں مجھے؟ تو آپ مجھے فون کر کے پوچھ لیں تو ٹھیک ہے، آپ کو اگر سمجھ آ گئی تو ٹھیک ہے، نہ کر تو نہ کریں، لیکن یہ صدقہ ہے۔ اور اس کے علاوہ اگر آپ پڑھنا چاہتے ہیں تو اسم اعظم پڑھیں، یہ حدیث ہے جو اسم اعظم میں آپ کو بتا دوں، ہفتے والے دن یا گنی 1060 بار اللہ تعالیٰ نے زمین بنائی ہفتے والے دن، تو اس وجہ سے یہ اسم اعظم رکھا۔ اس کے بعد اتوار والے دن زمین ہلتی تھی، اللہ تعالیٰ نے پہاڑ بنائے اور اسم اعظم رکھا یا فتح 489، تو یہ پڑھو۔ تو سوموار والے دن اللہ تعالیٰ نے یہ سبزہ بنایا تو اسم اعظم رکھا یا لطیف ہو، تو سبزہ بنایا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے منگل اپنا سوموار کے بعد منگل والے دن اللہ تعالیٰ نے حرام گوشت اور یہ چیزیں جو چرند پرند درند ہیں جو حرام ہیں خون ہے یہ بنایا، تو اللہ تعالیٰ نے اسم اعظم رکھا یا قابض ہو، تو اس لیے ہفتے والے دن سرخ رنگ کی چیز ہے اپنا منگل والے دن۔ تو اس کے علاوہ جو ہے نا اللہ تعالیٰ نے بدھ والے دن روشنی پیدا کی ہے، جو روشنی ہے جس کے یہ روشنی جو ہے نا، یہ روشنی ہمارے پاس 7 رنگ کی روشنی ہے، اسے ہم اللہ تعالیٰ نے 19 روشنیاں پیدا کی ہیں۔ ہم ایک روشنی دیکھ سکتے ہیں جسے وائٹ ویژن کہتے ہیں، اس میں 7 رنگ ہے۔ کمزور رنگ جو ہے نا 300 نینو میٹر سے 700 نینو میٹر کے درمیان ہم ایک سرکل میں دیکھتے ہیں، 300 نینو میٹر میں جامنی رنگ ہے اور 700 نینو میٹر میں سرخ رنگ ہے، اس کے درمیان 7 رنگ ہے، ان کو ملائیں مکس کریں تو سفید رنگ بن جاتا ہے۔ تو قال رسول اللہ انت اربک ابیض ملابس، تو رسول اللہ نے کہا کہ سفید لباس پہنو، اپنے مردے کو بھی سفید لباس میں پہنو، لباس پہنا کر دفن کرو۔ دیکھو رسول اللہ کا سچائی اور ٹھوک کر موہر ہے۔ آج سائنس ثابت کر رہی ہے کہ ہم جو نا روشنی اس میں جو وائٹ ویژن ہے اس میں سفید روشنی میں 7 رنگ ہے، تو رسول اللہ نے آج سے 1400 سال پہلے بتا دیا، اور ہم ان کی باتیں آپ کو بتاتے ہیں تو آپ تنقید کرتے ہیں، تو ٹھیک ہے۔ اچھا اب ہم آتے ہیں یہ صدقات، اور جو اچھا جمعرات والے دن اللہ تعالیٰ نے حلال رزق بنائے تو اسم اعظم رکھا یا اللہ کو 308 بار، اور جمعے والے دن مغرب سے پہلے عصر کے بعد اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا کیا اور اسم اعظم رکھا یا نورو۔ تو یہ آپ پڑھنے سے ہفتے کے تمام ریمیڈیز جو ہے نا وہ اغلب ہو جاتی ہیں، تو آپ پڑھیں، آپ کی مرضی کی بات ہے۔ اگر کوئی اور بھی کی بات ہے، کوئی کسی کو ہیزیٹیشن ہے تو میرا نمبر ہے 03001 7424 655، دوسرا نمبر ہے 030 777 8695، اور تیسرا نمبر ہے زان کا 03010 088 2327۔ تو لیٹس کم ٹو چارٹ ود می، ٹھیک ہے۔ آخر میں آپ کو دعا دوں گا، یا اللہ یا رحمان آپ کے تابع کل جہان، یا اللہ بیمار کو شفا، مسافر کو منزل اور بے روزگار کو روزگار عطا فرما دے رسول اللہ کے صدقے، قرآن کے صدقے، یا اللہ جامع القرآن کے صدقے، یا اللہ دشمن کی دشمنی سے، حاسد کے حسد سے، اور غماز کے غمازی سے یا اللہ بچا دے رسول اللہ کے صدقے۔ یا اللہ ہر مسلمان کے رزق، مال، اولاد، فصلات اس میں برکت عطا فرما دے رسول اللہ کے صدقے۔ اللہم آمین ثم آمین وما علینا الا البلاغ المبین۔